यार उरूज, अकल मारी गई है क्या तुम्हारी? साइमा ने घबरा कर उरूज की कड़ी हुई कमीज का दामन खींचा और मॉल के चमकते दमकते शीशे के खुदकार दरवाजे को ऐसे देखा जैसे वहां कोई जिन खड़ा हो। उस इतने बड़े मॉल में एक कपड़े की कीमत भी हमारे 3 महीने के राशन से ज़्यादा होगी। अंदर पैर रखते ही सिक्योरिटी वाले बाहर ना निकाल दें हमें। यहाँ क्यों लेकर आई हो? अरे चुप करो साइमा, तुम हर वक्त तोते की तरह मनहूस बोलियां मत बोला करो। उरूज ने नखरे से अपने लंबे बाल पीछे झटके और चंचल मुस्कुराहट के साथ अपनी दोनों सहेलियों को देखा। यार चलो ना, खरीद नहीं सकते कुछ तो कम से कम देख ही सकते हैं ना। विंडो शॉपिंग नाम की भी कोई चिड़िया होती है इस दुनिया में। और वैसे भी आज तुम्हारी बहन मालदार हुई है। मेरी कमेटी खुली है पूरे 3,000 रुपए की। उरूज अहमद थी तो एक इंतहाई गरीब और मुतवस्सित तबके की लड़की, लेकिन कुदरत ने उसे इस कदर बला का हुस्न दिया था कि देखने वाला देखता ही रह जाए। उसकी सबसे बड़ी जाज़बियत उसकी कांच जैसी हल्की नीली आंखें थी, जिनमें जब शरारत नाचती तो सामने वाले का दिल काबू में न रहता। पूरे मोहल्ले के लड़के उसकी एक झलक पाने के लिए मरते थे और गलियों के चक्कर काटते थे। उरूज भी कुछ कम नहीं थी। वो अपनी इसी मासूम खूबसूरती और कातिल मुस्कुराहट का फ़ायदा उठाकर मोहल्ले के लड़कों से अपने सारे काम चुटकियों में निकलवा लेती थी। किसी से सौदा मंगवाना हो या कोई और मुश्किल काम, उरूज बस एक अदाए ख़ास से हंसकर कहती, यारा मेरा ये काम कर दो ना। और मजाल है कोई उसकी बात टाल सके। पूरे मोहल्ले को अपनी उंगलियों पर नचाने वाली उरूज आज अपनी सहेलियों के सामने फ़ख्र से खड़ी थी। 3,000 रुपए? दाएं तरफ खड़ी जुनैरा ने खौफ और हैरत के मारे खुला हुआ अपना मुंह बंद किया और खुशी से ताली बजाई। सच्ची? शीदा आपा ने आखिरकार पैसे दे ही दिए? हाँ भाई, 10-10 रुपए रोज़ के जमा करके मैंने ये कमेटी डाली थी। मोहल्ले की शीदा आपा के पास पूरे 10 महीने सदमे झेले हैं। रोज़ के 10 रुपए बचाने के लिए कभी बस का किराया बचाकर पैदल आई, तो कभी चाट वाले के पास खड़े होकर सिर्फ खुशबू सूंघ कर ही गुजारा किया। तब जाकर आज ये 3,000 हाथ आए हैं। वो भी जाहिदा बेगम यानी मेरी प्यारी देसी अम्मा से छुप कर निकल आई हूँ मैं। अब इतनी बड़ी खुशी मिली है तो चलो ना, कुछ नहीं तो कम से कम मॉल देख लेंगे और बाहर रेड़ी से दबा के गोलगप्पे तो खा ही लेंगे। उरूज ने फ़ख्र से सर उठाया और साइमा और जुनैरा का हाथ पकड़कर आगे बढ़ी। अभी वो मॉल के VIP पार्किंग एरिया के पास से गुजर रही थी कि उरूज की नज़र वहाँ खड़ी एक चमचमाती हुई काले शीशों वाली आलीशान लैंड क्रूज़र गाड़ी पर पड़ी। काले शीशों को गहरा आईना समझते हुए उरूज अंदर बैठे लोगों से बिल्कुल बेखबर सीधी गाड़ी के शीशे के सामने जाकर खड़ी हो गई। रुकना ज़रा तुम दोनों, ज़रा देखूं तो मैं कैसी लग रही हूँ। उरूज ने जुनैरा और साइमा को रोका। गाड़ी के अंदर फ्रंट सीट पर बदर जहाज़ेब अपने जिगरी यार एहसन के साथ बैठा हुआ था। बदर जो एक इंतहाई अमीर कबीर और खाते पीते घराने का चश्मो चराग था, उस वक्त सुस्ती से बाहर देख रहा था जब उरूज बिल्कुल उसके शीशे के सामने आ खड़ी हुई। उरूज ने पहले अपनी उंगलियों से माथे पर आते बालों को सेट किया, फिर एक नखरे से अपने झुमके वाली बाली को हिलाकर देखा। गाड़ी के अंदर बैठे बदर की सांसें वहीं रुक गईं। उरूज का वो मासूम, शोख और बेबाक चेहरा, उसकी वो कांच जैसी नीली आंखें जिनमें बला की शरारत थी, सीधी बदर के दिल पर लगी। वो इसकी खूबसूरती देखकर बिल्कुल दंग रह गया और पहली ही नज़र में अपना दिल हार बैठा। खेल यहाँ ख़त्म नहीं हुआ। उरूज ने अपने बैग से सस्ती सी पिंक लिपस्टिक निकाली और अपने होठों पर लगाने के लिए गाड़ी के शीशे के मज़ीद करीब आ गई, यहाँ तक कि उसका चेहरा शीशे से महज चंद इंच की दूरी पर था। अंदर बैठे बदर का दिल सीना चीर कर बाहर आने को तैयार हो गया।
उसे उरूज से पहली ही नज़र में शदीद पागल कर देने वाली मोहब्बत हो चुकी थी। यार बदर, ये तो तुम्हें देखकर लिपस्टिक लगा रही है भाई। एहसन ने हंसते हुए बदर की पसली में कोहनी मारी। अपने होशो हवास खोकर बदर ने बिना सोचे समझे झट से गाड़ी का शीशा नीचे करने का बटन दबा दिया। जैसे ही शीशा सनसनाहट के साथ सरक कर नीचे हुआ, उरूज का हाथ हवा में ही रुक गया और उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। अंदर एक इंतहाई हैंडसम सूट पहने लड़के को अपनी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए पाया तो उरूज के पांव तले से ज़मीन निकल गई। अम्मी जान! उरूज के मुंह से हड़बड़ाहट में एक चीख निकली। वो एक झटके में 10 कदम पीछे हटी। शर्मिंदगी और खिफ़्फ़त के मारे उसका पूरा चेहरा टमाटर की तरह सुर्ख हो गया। भागो! उरूज ने ज़ोर से साइमा और जुनैरा का हाथ पकड़कर मॉल के अंदरूनी दरवाजे की तरफ ऐसी भागी कि मुड़कर भी ना देखा। पीछे गाड़ी में बैठा बदर जहांज़ेब अब एक गहरा सांस लेकर मुस्कुरा रहा था, क्योंकि वो दिल ही दिल में इस खूबसूरत लड़की का दीवाना हो चुका था। मॉल के ठंडे सेंट्रल एसी की हवा भी उरूज के चेहरे की तपिश को कम नहीं कर पा रही थी। वो साइमा और जुनैरा का हाथ खींचती हुई मॉल के बीचों बीच बने एक बड़े फवारे के पास आकर रुकी और गहरे गहरे सांस लेने लगी। यार उरूज, खुदा के लिए रुक जाओ। क्यों हम गरीबों का दम निकालने पर तुली हुई हो? साइमा ने अपने घुटनों पर हाथ रखकर हाँफते हुए कहा। ऐसे भागी हो जैसे पीछे डकैत लग गए हों। डकैत नहीं साइमा, वो कोई बला का लानती आदमी था। उरूज ने गुस्से और खिफ़्फ़त से तिलमिलाकर अपने बैग को ज़ोर से सोफे पर पटका और मॉल के दरवाजे की तरफ देखते हुए कोसने लगी। पता नहीं कहाँ से उठकर आ गया था वो बंदर। काली गाड़ी के अंदर छुप कर बैठा हुआ था, जैसे कोई घात लगाए बैठा हो। पूरा मूड ही ख़राब कर दिया उसने तो। अरे उरूज, गुस्सा छोड़ो और सच बताओ, यार वो कितना हैंडसम था ना। जुनैरा ने ख्वाबनाक अंदाज में आंखें घुमाई। बिल्कुल किसी तुर्की ड्रामे का हीरो लग रहा था। और उरूज, ज़रा पीछे मुड़कर तो देखो। वो देखो हीरो साहब तुम्हारे पीछे पीछे मॉल में दाएं दाएं घूम रहे हैं। उरूज ने झटके से मुड़कर देखा तो उसके चेहरे के तासुरात ही बदल गए। कुछ ही दूरी पर बदर जहांज़ेब अपने दोनों हाथ पैंट की जेबों में डाले, चेहरे पर वही जानलेवा मुस्कुराहट सजाए उन्हीं की तरफ बढ़ रहा था। उरूज को देखकर उसने हल्का सा सर हिलाया। या अल्लाह, ही तो वाकई पीछे आ गया। उरूज बुरी तरह हड़बड़ाई। चलो चलो यहाँ से छुपो, कहीं ये हमें पकड़ ही ना ले। वो साइमा और जुनैरा को घसीट कर एक बड़े से ब्रांडेड शोरूम के डमीज़ के पीछे ले गई। उरूज, तुम पागल हो गई हो क्या? वो कितना अमीर लग रहा है। चल ना, कुछ तुम्हारा ही फ़ायदा हो जाएगा। जुनैरा ने शोरूम के शीशे से बदर को ताड़ते हुए दबी आवाज़ में कहा। तुम दोनों का दिमाग ख़राब हो गया है क्या? मैं तुम्हें ऐसी वैसी लड़की लग रही हूँ? उरूज ने गुस्से से जुनैरा को घूरा। पता नहीं क्या खबीस इंसान है जो यूं पीछे पड़ गया है। हाँ हाँ, हमें तो सब पता है। साइमा ने चुटकी ली। जो तुम पूरे मोहल्ले के लड़कों को अपनी अदाएं दिखा दिखा कर हंस हंस कर अपने सारे काम करवाती हो, तब तो तुम बड़ी मासूम बनती हो। यार वो मोहल्ले के लड़कों से काम करवाना अलग बात है, वो तो बस सिचुएशन ही ऐसी होती है। लेकिन किसी के साथ यूँ रिलेशनशिप बनाना एक अलग बात है। मुझे नहीं करना ये सब कुछ। उरूज ने अपनी मिडिल क्लास माइंडसेट वाली सच्ची परेशानी का इजहार करते हुए दो टोक कहा। और वैसे भी इतने अमीर लोगों का क्या भरोसा, कल को कहीं ले जाकर मार के फेंक दिया या काट कर बोरी में बंद कर दिया तो, या फिर रातों रात बेहोश करके मेरे गुर्दे निकाल कर बेच दिए तो मैं कहाँ जाऊँगी। उरूज की ये गरीबों वाली मासूमाना बातें सुनकर साइमा और जुनैरा अपनी हंसी ना रोक सकी और शोरूम के अंदर ही मुंह पर दुपट्टे रखकर हंसने लगी। जबकि दूसरी तरफ डमीज़ के पिछली तरफ खड़ा बदर जहांज़ेब, जो उरूज को ढूंढता हुआ वहां तक पहुंच चुका था, उसकी ये बातें सुनकर लौट पौट हो गया। इस पंगेबाज लड़की की कांच जैसी नीली आंखों के बाद अब वो इसकी इस मासूमाना खोपड़ी का भी सच्चे दिल से मुरीद हो चुका था। उरूज को सहेलियों के साथ डमीज़ के पीछे छुपते देखकर बदर के लबों पर एक दिलकश शरारत ने जन्म लिया। उसने सोचा अगर अभी सामने गया तो ये चंचल चिड़िया मॉल के हंगामे में कहीं गायब ही ना हो जाए। इसलिए वो जानबूझकर वहाँ से पीछे हट गया और एक सुतून के पीछे छुपकर उनका पीछा करने लगा। जब उरूज को यकीन हो गया कि वो काली गाड़ी वाला आफत का भड़काला
اب کہیں نظر نہیں آ رہا تو اس کی جان میں جان آئی۔ شکر ہے اللہ کا وہ بلا ٹلی۔ چلو یار سائمہ زنیرہ، اب مال گھومنے کا موڈ تو اس نے چوپٹ کر ہی دیا ہے، چلو باہر چل کر دبا کے گول گپے کھاتے ہیں، آخر 3000 کی کمیٹی کھلی ہے ہماری۔ عروج نے اپنی نیلی آنکھیں چمکاتے ہوئے کہا، اور تینوں ہنستی کھیلتی مال سے باہر نکل آئیں۔ مال کے باہر ایک مشہور گول گپے والے کی ریڑھی لگی تھی جہاں رش لگا ہوا تھا۔ عروج نے شان سے 3 پلیٹیں لگوائیں اور جیسے ہی ایک بڑا سا کھٹے پانی سے بھرا گول گپا اپنے منہ میں رکھنے لگی، اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ دور کھڑا بدر جہاں زیب اب اپنا اگلا پتہ کھیلنے والا ہے۔ بدر نے ریڑھی کے پاس ہی گھومتے 2 معصوم فقیر کے بچوں کو اپنے پاس بلا لیا۔ اس نے اپنے والیٹ سے کڑکتا ہوا 5000 کا نوٹ نکالا اور بچوں کے سامنے لہرایا، یہ دیکھو، یہ 5000 کا نوٹ تمہارا ہو جائے گا، بس ایک کام کرنا ہے۔ بدر نے جھک کر بچوں کو سمجھایا، وہ جو سامنے نیلے سوٹ اور کانچ جیسی نیلی آنکھوں والی لڑکی کھڑی ہے نا، گول گپے کھاتی ہوئی، میں ابھی جا کر اس کے بالکل برابر میں کھڑا ہوں گا۔ تم دونوں نے فوراً آ کر ہمارے آگے ہاتھ پھیلانے ہیں اور اونچی آواز میں کہنا ہے، اللہ جوڑی سلامت رکھے، کیا شاہانہ جوڑی ہے، سمجھ گئے؟ بچوں نے 5000 کا نوٹ دیکھ کر خوشی سے سر ہلایا۔ ہاں سائی، بالکل سمجھ گئے۔ کھیل کو مزید پکا کرنے کے لیے بدر کی نظر وہاں سے گزرتے 2-3 خواجہ سراؤں پر پڑی۔ بدر نے ہنس کر ان کے ہاتھ میں بھی 5,000 کے نوٹ تھمائے اور ان کے کان میں کچھ پھونک دیا۔ وہ تو دعائیں دینے میں ویسے ہی ماہر ہوتے ہیں۔ کڑکتے نوٹ دیکھ کر ان کے چہرے بھی کھل اٹھے۔ بدر نے اپنی پینٹ کی جیبیں درست کی اور بالکل نارمل بنتا ہوا عروج کی ریڑھی کے پاس آیا اور اس کے بالکل برابر میں کھڑا ہو کر گول گپوں کا آرڈر دے دیا۔ عروج نے جیسے ہی برابر میں دیکھا، اس کے منہ میں آدھا چبا ہوا گول گپا حلق میں ہی پھنس گیا اور وہ بری طرح کھانسنے لگی۔ تم پھر آ گئے؟ ابھی وہ غصے سے کچھ بولنے ہی والی تھی کہ بدر کے اشارے پر وہ دونوں بچے بھاگتے ہوئے آئے۔ اللہ تمہاری اور باجی کی جوڑی سلامت رکھے، شاہانہ جوڑی ہے سائیں، دونوں ساتھ میں کتنے سونے لگ رہے ہو، جوڑی کو کسی کی نظر نہ لگے۔ بچوں نے معصومیت سے ایک ساتھ کورس میں بولنا شروع کر دیا۔ اوئے کیا بکواس کر رہے ہو؟ کون سی جوڑی؟ بھاگو یہاں سے۔ عروج کا چہرہ شرم اور غصے سے لال بھبو کا ہو گیا۔ سائمہ اور زنیرہ نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیے۔ ابھی عروج بچوں کو بھگا ہی رہی تھی کہ پیچھے سے تالی بجانے کی زوردار آواز آئی۔ وہ تینوں خواجہ سرا ہنستے اور مٹکتے ہوئے عروج اور بدر کے گرد گھیرا بنا کر کھڑے ہو گئے۔ ہائری قربان جاؤں، کیا چاند سورج کی جوڑی ہے۔ ایک خواجہ سرا نے عروج کی بالائیں لی اور بدر کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہا، اللہ میاں تم دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے، دولہا بھائی تو بالکل شہزادے ہیں اور دلہن کی تو آنکھیں ہی کانچ جیسی نیلی ہیں۔ آئے ہائے، یہ جوڑی تو رب نے آسمان پر بنائی ہے، ہمیشہ ہنستے رہو دونوں۔ عروج کے ہاتھ سے گول گپے کی پلیٹ چھوٹتے چھوٹتے بچی۔ وہ کبھی خواجہ سراؤں کو دیکھتی، کبھی سہیلیوں کو جو اب باقاعدہ کہے لگا رہی تھیں، اور پھر اس نے غصے سے پھٹتے ہوئے برابر میں کھڑے بدر کو دیکھا جو سچے مرید کی طرح ہاتھ باندھے انتہائی معصوم شکل بنائے دل ہی دل میں اس پورے تماشے کا مزہ لے رہا تھا۔ عروج کا غصہ اب 7ویں آسمان پر پہنچ چکا تھا۔ چلو یہاں سے سائمہ زنیرہ، ورنہ میں نے یہیں کسی کا سر پھوڑ دینا ہے۔ وہ اپنی گول گپے کی پلیٹ وہیں ریڑھی پر پٹک کر تیز تیز قدموں سے سڑک کی طرف بڑھ گئی۔ سائمہ اور زنیرہ بھی اپنی ادھوری پلیٹیں چھوڑ کر اس کے پیچھے بھاگی۔ ارے دیکھو تو صحیح، تینوں چالاک چورنیاں مفت کے گول گپے کھا کر بھاگ رہی ہیں، کوئی پکڑو ان کو۔ گول گپے والے نے پیچھے سے اونچی آواز میں شور مچانا شروع کر دیا۔ تماشا دیکھ کر بدر نے ایک دلکش مسکراہٹ کے ساتھ اپنی جیب سے 5000 کا ایک اور کڑکتا ہوا نوٹ نکالا اور ریڑھی والے کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے بولا، یہ لو بھائی تمہارا انعام، اب اپنا منہ بند رکھو۔ نوٹ ہاتھ میں آتے ہی ریڑھی والے کی بولتی بند ہو گئی، جبکہ بدر نے بنا وقت ضائع کیے اپنی گاڑی کا انجن سٹارٹ کیا اور عروج کا پیچھا کرنے کے لیے اپنے لینڈ کروزر کو آہستہ سے آگے بڑھا دیا۔
उरोज ने मेन रोड पर आते ही सामने खड़े एक खाली रक्शे को देखा और सहेलियों को धक्का देते हुए अंदर बैठ गई। रक्शे वाले भाई जल्दी चलो, नाज़माबाद 4 नंबर की तरफ रक्षा भगाओ। रक्शे ने जैसे ही रफ्तार पकड़ी, उरूज ने रक्शे से अपना मुंह बाहर निकाल कर पीछे देखा तो उसके चेहरे के रंग उड़ गए। वो काली लैंड क्रूज़र सड़क के ट्रैफिक में उनके रक्शे का ताक़ुब करते हुए बिल्कुल पीछे पीछे आ रही थी। बदर ने पूरी महारत से अपनी गाड़ी रक्शे के पीछे बरकरार रखी। रक्षा नाज़माबाद की बड़ी सड़कों से गुजरता हुआ आखिरकार उरूज के मिडिल क्लास मोहल्ले की तंग गलियों में दाखिल हो गया। उरूज अपने घर के सामने उतरी, रक्शे वाले को जल्दी से पैसे दिए, सहेलियों को अलविदा कहा और बदहवासी में दौड़ती हुई सीधी अपने घर के अंदर चली गई। बदर ने दूर गली के मोड़ पर गाड़ी रोक कर ये सारा मंजर देखा। उसे उरूज का घर और गली मालूम हो चुकी थी। अब बदर जहांजेब ने उसी गली में अपना डेरा जमाने की ठान ली। उसने अपने पैसों के दम पर गली के नुक्कड़ वाले चाय के होटल पर एक बाकायदा बैठक कायम कर ली। मोहल्ले के फारिग और आवारा लड़कों को रोज़ बर्गर, कढ़ाइयाँ और दूध पत्ती पिलाकर उनसे ज़बरदस्ती गहरी दोस्ती गांठ ली। अब आलम ये था कि बदर रोज़ रात को वहाँ पहुँच जाता और पूरी रात गली में फ्लैश लाइट्स लगाकर लड़कों के साथ क्रिकेट खेलता, खुद भी बैटिंग करता, ताकि बस किसी न किसी तरह उरूज के घर के नीचे ही मौजूद रहे। सिर्फ यही नहीं, बदर ने मोहल्ले के वो छोटे मोटे काम अपने खर्चे पर करवाने शुरू कर दिए जो पिछले कई सालों से सरकारी महकमे भी ना कर सके थे। उसने गली के तमाम खुले गटरों पर नए और पक्के ढक्कन लगवाए। मोहल्ले में पीने के पानी का शदीद मसला था तो बदर ने नई पाइपलाइन डलवाई और गली में मीठे पानी का नलका लगवा दिया। पूरे मोहल्ले की सफाई के लिए 2 प्राइवेट खाकरों रखवा दिए। मोहल्ले वाले बदर की सखावत और इखलाक से इस कदर मुतासिर हुए कि हर वक्त उसके गुण गाने लगे। यहाँ तक कि उरूज के अब्बा अहमद साहब भी उस अमीर और तमीज़दार लड़के के ऐसे गर्विदा हुए कि शाम को खुद उसके साथ होटल पर बैठकर चाय पीने लगे। अब पूरा मोहल्ला बदर की तारीफ़ें कर रहा था और ऊपर खिड़की से झांकती उरूज गुस्से से अपने नाखून चबा रही थी कि ये अमीरज़ादा उसके पूरे मोहल्ले पर कब्ज़ा जमा कर बैठ गया था। उरूज अहमद अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। ना कोई बड़ा भाई था जो गली के साफत के परखाले को सीधा करता और ना कोई छोटी बहन जिससे वो अपना दुखड़ा रोती। यही वजह थी कि जब भी उरूज के घर का लोहे का बड़ा दरवाज़ा खटकता, उरूज को खुद ही दौड़ कर जाना पड़ता। अब बदर जहांजेब ने उसकी इसी मजबूरी का फ़ायदा उठाना शुरू कर दिया था। वो होटल पर बैठे बैठे गली के छोटे बच्चों को बुलाता और उनकी जेबें 100 के नोटों से भरकर उरूज के लिए कभी महंगी चॉकलेट्स, कभी गुलदस्ते और कभी ज्वेलरी के डब्बे भिजवाता। टक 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 गली का कोई बच्चा उरूज के घर का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजाकर भागने ही वाला होता कि उरूज गुस्से से पैर पटकती हुई बाहर आती। कौन है भाई? उरूज जैसे ही दरवाज़ा खोलती, सामने मोहल्ले का छोटा पप्पू हाथ में एक बड़ा सा चॉकलेट का डब्बा लिए खड़ा होता। उरूज बाजी, ये आपके लिए है। पप्पू मासूमियत से डब्बा आगे बढ़ाता। किसने दिया है ये? रखो इसे वापस। उरूज का पारा सेकंडों में चौथे आसमान पर पहुंच जाता। वो गुस्से में पप्पू को मारने के लिए हाथ उठाती तो पप्पू रोहान सा होकर पीछे हट जाता। उरूज बाजी, हमें क्यों मार रही हो? हमारा क्या कसूर है? वो तो सामने वाले बड़े भाई ने दिया है। वो देखो, वो सामने होटल पर बैठे हैं ना, उन्होंने ही भेजा है। पप्पू ने गली के नुक्कड़ की तरफ इशारा किया जहाँ बदर जहांजेब अपने हाथ में चाय का कप लिए कुर्सी पर टेक लगाए बिल्कुल किसी राजकुमार की तरह बैठा उरूज को ही देख रहा था। उरूज को अपनी तरफ देखता पाकर उसने हवा में कप लहराकर सलाम किया। उरूज ने गुस्से से दांत पीस कर दरवाज़ा इतने ज़ोर से बंद किया कि पूरे मोहल्ले में उसकी आवाज़ गूंज गई। लेकिन बदर का जादू सिर्फ बच्चों पर नहीं, उरूज के घर के अंदर तक चल चुका था। उरूज के अब्बा अहमद साहब तो अब दिन रात बदर के गुनगाने से थकते ही नहीं थे।
زاہدہ بیگم میں کہہ رہا ہوں، ایسا ہیرا لڑکا آج کل کے دور میں ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا۔ احمد صاحب نے شام کی چائے پیتے ہوئے اپنی بیگم سے کہا، اتنا امیر کبیر خاندانی لڑکا ہے لیکن دیکھو کتنا عاجز ہے۔ ہمارے کہنے پر گلی کی صفائی کروا دی، پانی کا مسئلہ حل کروا دیا، جب بھی ملتا اتنے احترام سے جھک کر سلام کرتا ہے۔ ہاں جی، میں نے بھی سنا ہے محلے کی عورتوں سے بڑا ہی بھلا مانس لڑکا ہے۔ زاہدہ بیگم نے بھی تائید میں سر ہلایا۔ باورچی خانے میں کھڑی عروج جو چائے کے لیے برتن نکال رہی تھی، اپنے ابا کی باتیں سن کر اس کا خون کھولنے لگا۔ ابا میاں، آپ کو کیا پتا وہ کتنا بڑا مکار اور لعنتی انسان ہے؟ عروج نے دل ہی دل میں سوچا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ ساری زن مریدی اور محلے داری صرف اس کی کانچ جیسی نیلی آنکھوں کا شکار کرنے کے لیے رچائی جا رہی تھی۔ ڈیفنس کے سب سے مہنگے اور پرآسائش علاقے میں واقع زیب مینشن رات کے اندھیرے میں برقی قمقموں کی روشنی میں نہایا ہوا تھا۔ لاؤنج میں بچھے قیمتی ایرانی قالین پر اطالوی صوفوں کا تذکرہ ہی الگ تھا، جہاں فرخندہ بیگم اپنی تینوں بیٹیوں کے ساتھ تشریف فرما تھیں۔ چاندی کی ٹرے میں پشاور کی خاص سبز چائے کے کپ مہک رہے تھے، لیکن ماحول میں اشرافیہ کی روایتی سنجیدگی اور بناوٹ صاف جھلک رہی تھی۔ اسی دوران لاؤنج کا بھاری ساگوان کا دروازہ کھلا اور 6 فٹ لمبا باروب شخصیت کا مالک بدر جہاں زیب داخل ہوا۔ اس کے پیچھے ہی اس کا سب سے قریبی اور جگری دوست احسن بھی دبا دبا سا ہنستا ہوا چلا آ رہا تھا۔ بدر کی چھوٹی بہن سمرا نے جیسے ہی احسن کو دیکھا، اس نے جلدی سے اپنے دوپٹے کا پلو ٹھیک کیا اور نظریں جھکا لیں۔ احسن نے بھی چور نظروں سے سمرا کو دیکھا اور دل ہی دل میں اپنی قسمت کو سراہا۔ دونوں کے درمیان یہ خاموش محبت کا چکر کافی عرصے سے چل رہا تھا، جس سے باقی گھر والے ابھی تک بے خبر تھے۔ السلام علیکم امی جان اور میری پیاری نازک مزاج بہنوں، بدر نے لاؤنج میں قدم رکھتے ہی اپنی بھاری اور دلکش آواز میں ڈرامائی انداز سے کہا۔ احسن نے بھی فوراً مؤدبانہ انداز اپنایا۔ السلام علیکم خالہ جان۔ وعلیکم السلام، بڑے دنوں بعد آج تم دونوں گھر وقت پر لوٹے ہو۔ امی نے اینک کے اوپر سے دیکھتے ہوئے شاہانہ انداز میں کہا۔ بدر نے احسن کو کوہنی ماری اور سیدھا اپنی امی کے پاس صوفے پر جا دھسا۔ اس نے انتہائی عاجزی اور مکھن لگانے والے انداز میں امی کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے۔ امی جان، میری پیاری امی، اب آپ یہ محل جیسے گھر کی تیاریاں شروع کر دیں۔ کب تک آپ اس عمر میں اس طرح پریشان حال اکیلی بیٹھ کر چائے پیتی رہیں گی؟ کوئی تو ہو جو صبح شام آپ کے آگے پیچھے پھرے، آپ کے ناز نخرے اٹھائے اور اپنے گورے گورے ہاتھوں سے آپ کو ادرک والی کڑک چائے بنا کر پلائے۔ مجھے اپنی ملکہ ماں کا یوں اکیلے رہنا بالکل اچھا نہیں لگتا۔ بدر کی یہ لفاظی سن کر احسن نے بمشکل اپنی ہنسی روکی اور کھانستے ہوئے بولا، جی خالہ جان، بدر بالکل سچ کہہ رہا ہے۔ اس کا تو دل خون کے آنسو روتا ہے آپ کی تنہائی دیکھ کر۔ سمرا نے احسن کی طرف دیکھ کر دھیمی سی آواز میں طنز کیا۔ یوں ہی بڑے آئے ہمدرد۔ بھیا سیدھے سیدھے بتائیں نا کہ مکھن کی یہ پوری بالٹی آج کس کے لیے لائے ہیں؟ امی نے چائے کا کپ میز پر رکھا اور بدر کو گھورتے ہوئے بولی، بدر، مکھن لگانا بند کرو اور صاف صاف بتاؤ کہ کیا گل کھلایا ہے۔ بدر نے ایک گہری سانس لی، چہرے پر دنیا بھر کی معصومیت سجائی اور بولا، بات یہ ہے امی کہ میں نے آپ کے لیے بہو ڈھونڈ لی ہے۔ آپ کے بیٹے کو سچی والی محبت ہو گئی ہے۔ لاؤنج میں ایک سیکنڈ کے لیے ایسی خاموشی چھائی کہ اگر سوئی بھی گرتی تو دھماکہ ہوتی۔ امی کا چہرہ فخر سے تن گیا۔ ان کے ذہن میں فوراً ڈیفنس کے بڑے بڑے خاندان گھوم گئے۔ سچ؟ کون ہے وہ لڑکی؟
کسی جاگیردار یا بزنس ٹائکون کی بیٹی ہے۔ بدر نے احسن کی طرف دیکھا جس نے اسے آنکھوں ہی آنکھوں میں حوصلہ دیا۔ بدر مسکرا کر بولا، نام ہے اس کا عروج احمد اور وہ ناظم آباد 4 نمبر کے علاقے میں رہتی ہے۔ اس کے والد وہاں محلے میں ایک چھوٹی سی پرچون کی دکان چلاتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ لاؤنج کا درجہ حرارت جیسے نقطہ انجمادی سے بھی نیچے گر گیا۔ امی کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ بڑی بہن تو صوفے پر اچھل ہی پڑی۔ کیا؟ ناظم آباد 4 نمبر؟ بڑی بہن نے تل ملا کر اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ بدر بھائی، آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے؟ ہم ڈیفینس میں رہتے ہیں، ہمارا اٹھنا بیٹھنا اس شہر کے وزراء اور سفیروں کے ساتھ ہے۔ دوسری بہن نے ناک چڑھا کر کہا، اور پرچون کی دکان توبہ ہے۔ کل کو جب ہماری سسرالی پوچھیں گے کہ بدر جہاں زیب کے سسرالی کہاں کے ہیں تو ہم کیا کہیں گے کہ ناظم آباد کے بازار میں دال چینی بیچتے ہیں۔ یہ ہماری کلاس ہے۔ امی کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ بدر، یہ مذاق مجھے بالکل پسند نہیں آیا۔ کہاں ہمارا خاندان امیر پس منظر اور کہاں وہ متوسط طبقے کے عام سے لوگ۔ میں مر بھی جاؤں تو ایسی لڑکی کو اس گھر کی دہلیز پار نہ کرنے دوں۔ ماحول میں شدید تناؤ آ چکا تھا۔ بہنیں تل ملا رہی تھیں اور امی غصے سے کانپ رہی تھیں۔ احسن نے موقع دیکھ کر بدر کا ساتھ دینا چاہا۔ خالہ جان، لڑکی بہت سلجھی ہوئی ہے اور تم تو بولو ہی مت احسن۔ امی نے اسے وہیں ٹوکا۔ تم اس کے دوست ہو، تم تو اس کے ہر الٹے کام میں پیٹرول ڈالو گے۔ احسن نے فوراً خاموشی اختیار کر لی اور سمرا نے اسے تسلی دینے والے انداز میں دیکھا۔ اسی اثنا میں بدر کے والد جناب جہانزیب صاحب جو اب تک لاؤنج کے کونے میں بیٹھے اخبار پڑھ رہے تھے اور سب کی باتیں سن رہے تھے، انہوں نے اینک اتاری اور دھیمی مگر روبدار آواز میں بولے، فرخندہ بس کرو اب، کیوں بچوں پر اتنا چلا رہی ہو؟ امی نے شوہر کی طرف دیکھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں نا آپ کا لاڈلا بیٹا کیا کہہ رہا ہے؟ ہاں، پرچون والے کی بیٹی لائے گا یہ اس گھر میں؟ جہانزیب صاحب مسکرائے۔ وہ ایک سلجھے ہوئے اور نرم دل انسان تھے۔ انہوں نے بدر کو دیکھا اور پھر اپنی بیگم سے بولے، دیکھو فرخندہ، اللہ کا دیا ہمارے پاس سب کچھ ہے، دولت، عزت، گاڑی، بنگلہ، کس چیز کی کمی نہیں ہے۔ اگر ہمارے بیٹے کو لڑکی پسند ہے اور وہ ایک شریف اور سفید پوش خاندان سے ہے تو اس میں تل ملانے والی کیا بات ہے؟ چلو کل کو لوگ باتیں کریں گے، لیکن بیٹی کی خوشی سے بڑھ کر تو کچھ نہیں نا۔ میرے خیال میں ہمیں ایک بار چل کر لڑکی کو دیکھ لینا چاہیے۔ دیکھنے میں کیا حرج ہے؟ والد کی اس بات پر بدر کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ دوڑ گئی، جبکہ امی اور تینوں بہنیں غصے سے ایک دوسرے کا منہ تکنے لگیں۔ جہانزیب صاحب کی بات کا مان رکھتے ہوئے امی اور تینوں بہنیں بادل نخواستہ ناظم آباد جانے کے لیے تیار تو ہو گئیں، لیکن ان کے چہروں کی بیزاری صاف بتا رہی تھی کہ وہ وہاں صرف رسم پوری کرنے جا رہی ہیں۔ جب بدر جہانزیب کی چمکتی ہوئی قیمتی گاڑی ناظم آباد کی تنگ اور رش والی گلیوں سے گزر کر عروج کے گھر کے سامنے رکی تو بڑی بہن نے گاڑی کا شیشہ نیچے کر کے باہر دیکھا اور گہری سانس لی۔ ہاں، یا اللہ، یہاں تو سانس لینا بھی مشکل ہے، سڑکوں کا یہ حال ہے اور گلیوں میں اتنی بھیڑ۔ عروج کا گھر ایک چھوٹا سا مگر صاف ستھرا اور سلیقے سے سجا ہوا مکان تھا۔ عروج کے والدین نے اپنی بساط کے مطابق ان کے استقبال میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ صوفے پر بیٹھتے ہی امی نے اپنے پرس کو گود میں ایسے سنبھالا جیسے وہ کسی آلودہ جگہ پر بیٹھی ہوں اور چہرے پر اسرار بھری ناگواری سجا لی۔ بڑی بہن نے دیواروں پر لگی سستی پینٹنگز کو دیکھ کر ناک چڑھائی، جبکہ دوسری بہن صوفے کی گدی کو ہاتھ لگا کر اپنی چھوٹی بہن سمرا کے کان میں پھسپھسائی، دیکھو سمرا، صوفے کا کپڑا کتنا سستا ہے، توبہ ہے، ہماری نوکرانی کے گھر میں بھی شاید اس سے اچھا فرنیچر ہوگا۔ امی نے جیسے ہی اپنے منہ سے کچھ بولنے کے لیے ہونٹ کھولے، جہانزیب صاحب نے صوفے کے دوسرے کونے سے ایک ایسی سرد اور کاٹدار گھوری فرخندہ بیگم پر ڈالی کہ ان کے الفاظ حلق میں ہی جم گئے۔ جہانزیب صاحب کی اس ایک نظر نے تینوں بہنوں کے منہ پر بھی تالے لگا دیے۔ وہ سب سمجھ گئیں کہ اگر انہوں نے یہاں کوئی تماشا کھڑا کیا تو گھر جا کر خیر نہیں ہوگی۔ چنانچہ وہ سب ناگواری کے باوجود چپ چاپ سیدھی ہو کر بیٹھ گئیں۔
उसी दौरान उरूज चाय की ट्रे लिए लाउंज में दाखिल हुई। सादा से सूट में हल्के से मेकअप के साथ वो बला की खूबसूरत लग रही थी। उसकी मासूमियत और हया उसके चेहरे से झलक रही थी। उसने इंतहाई तमीज़ से सबको चाय पेश की। बदर की नज़रें तो जैसे उरूज पर ही जम कर रह गईं, जबकि अहसन ने बराबर में बैठे बदर को आहिस्ता से कोहनी मारी ताकि वो खुद को संभाले। उरूज के अंदर जाते ही अम्मी ने तो अब बराह रास्त तो कुछ नहीं कहा, लेकिन बदर की बड़ी बहन खुद पर काबू न रख सकी। उसने चाय का कप मेज़ पर रखते हुए धीमी मगर जहरीली आवाज़ में अपनी माँ से कहा, अम्मी, माना कि लड़की देखने में खूबसूरत है, लेकिन आजकल के दौर में खूबसूरती कौन सी बड़ी बात है। इंटरनेट और सर्जरी के ज़माने में तो कोई भी सस्ता सा ट्रीटमेंट करवा कर रातों रात हूर परी बन जाता है। असल चीज़ तो क्लास और ख़ानदानी पस मंज़र होता है जो बाज़ारों में नहीं मिलता। अम्मी ने बड़ी बेटी की बात पर तायदी अंदाज में सर हिलाया और आहिस्ता से बोली, हाँ, चेहरा तो चमक रहा है, लेकिन सलीका और उठना बैठना तो वक्त के साथ ही पता चलता है। यहाँ का माहौल देखकर ही अंदाज़ा हो रहा है कि तरबियत कैसी होगी। जहाज़ेब साहब ने एक बार फिर गला खंगारा तो दोनों बहनें फ़ौरन खामोश होकर दूसरी तरफ देखने लगीं, लेकिन उनके चेहरों पर उरूज के घर का नुक्स निकालने और तंज करने का सिलसिला अंदर ही अंदर जारी था। अम्मी और बेटियों की चुपती हुई बातों और तंज पर जहाज़ेब साहब ने एक बार फिर गला खंगारा, जिससे लाउंज में एकदम खामोशी छा गई। उन्होंने अपने चेहरे पर एक दिलनशीन मुस्कुराहट सजाई और उरूज के वालिद अहमद साहब की तरफ मुतवज्जा हुए, जो सोफ़े पर बड़े अदब से बैठे हुए थे। अहमद साहब, जहाज़ेब साहब ने इंतहाई मुदब्बराना और धीमी आवाज़ में पुकारा, आपके घर आकर हमें सच में बहुत अच्छा लगा। आपके घर का रख रखाव, सलीका और उरूज बेटी की तमीज़ देखकर मेरा दिल बाग बाग हो गया है। सच तो यह है कि घर बड़ा या छोटा होने से नहीं, बल्कि उसमें रहने वाले लोगों के अखलाक और सलीके से पहचाना जाता है, और वो आपके यहाँ नज़र आ रहा है। अहमद साहब ने आजिज़ी से सर झुकाया। आपकी ज़रा नवाजी है जहाज़ेब साहब, हम तो बस सीधे साधे सफ़ेद पोश लोग हैं। जहाज़ेब साहब ने मोहब्बत से बदर की तरफ देखा और फिर अहमद साहब से बोले, अहमद साहब, मेरा ये एक ही बेटा है और अल्लाह के करम से 3 बेटियां हैं। बेटियां तो पराया धन होती हैं, कल को अपने अपने घरों को रुखसत हो जाएंगी। इसके बाद हमारा जो कुछ भी है वो उरूज बेटी का ही होगा। मैं आज यहाँ किसी बड़ी क्लास या ख़ानदानी तफाखर के साथ नहीं आया, बल्कि एक बाप की हैसियत से आपकी बेटी का हाथ मांगने आया हूँ। हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए, ना कोई जहेज़, ना कोई नुमाइश। अम्मी और बड़ी बेटी ने एक दूसरे को देखा और दिल ही दिल में कुड़ कर रह गई, लेकिन जहाज़ेब साहब के रोब के आगे कुछ बोलने की हिम्मत न कर सकी। जहाज़ेब साहब ने बात जारी रखते हुए कहा, बेटी का मामला है अहमद साहब, इसलिए जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं। मैं चाहता हूँ कि आप और आपकी बेगम हमारे घर तशरीफ़ लाएं, हमारा रहन सहन देखें, अच्छी तरह हमारी छानबीन कर लें। जब आपका दिल हर तरह से मुतमईन हो जाए तभी कोई फ़ैसला कीजिएगा। अहमद साहब जहाज़ेब साहब की इस कदर आजिज़ी और खुलूस देख कर जज्बाती हो गए। उन्होंने फ़ौरन हाथ जोड़ने वाले अंदाज में कहा, अरे नहीं नहीं जहाज़ेब साहब, आप कैसी बातें कर रहे हैं। आप जैसे बड़े और शरीफ इंसान हमारे घर चल कर आए, यही हमारे लिए बहुत बड़े एजाज़ की बात है। रही बात बदर बेटे की, तो ये तो हमारा देखा भाला बच्चा है। मोहल्ले में जब भी आता है इसकी शराफत और बड़ों का अदब सबके सामने होता है। ऐसे हीरे जैसे लड़के के लिए छानबीन कैसी। उरूज की वालदा ने भी पर्दे के पीछे से धीमी आवाज़ में तायद की, जी बिल्कुल, हमें तो रिश्ता दिल से मंजूर है। जहाज़ेब साहब ने मुस्कुरा कर बदर को देखा, जिसके चेहरे की खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। एहसन ने सोफ़े के नीचे से बदर का पैर दबाया, जैसे कह रहा हो, मुबारक हो भाई, तीर मोहर पर जा लगा। उधर समरा ने भी शर्मा कर एहसन की तरफ देखा, जिसकी आंखों में उम्मीद की एक नई किरण जाग उठी थी कि अगर बदर का रिश्ता यहाँ हो सकता है तो उनका रास्ता भी साफ हो जाएगा। अहमद साहब ने फ़ौरन मिठाई का डब्बा आगे बढ़ाया, लीजिए, फिर इसी बात पर मुंह मीठा कीजिए, अल्लाह पाक इस रिश्ते को मुबारक करे। जहाज़ेब साहब ने मिठाई उठाई, यूँ दोनों ख़ानदानों के दरमियान ये रिश्ता पक्का हो गया और बात अब शादी की तारीखों तक पहुँच गई। उरूज के गरीब मोहल्ले में आज दिल धरने की जगह नहीं थी। जब बदर के वालिद जहाज़ेब साहब की तरफ से उरूज की बड़ी शादी का जोड़ा, जेवरात और तहाइफ मोहल्ले में पहुंची तो पूरा मोहल्ला खिड़कियां और दरवाजे खोलकर देखता रह गया।
اتنے قیمتی لہنگے، سونے کے بھاری سیٹ اور شاہانہ تحائف تھے کہ دیکھنے والوں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ جہاں زیب صاحب نے بڑے دل کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف بڑی شاہانہ بھیجی بلکہ شادی کے ایک ایک پائی کا خرچہ خود اپنی جیب سے اٹھایا۔ شادی اتنی دھوم دھام اور عزت و احترام سے ہوئی کہ عروج کے گھر والوں کا سر فخر سے بلند ہو گیا۔ نہایت خوبصورت انداز میں نکاح ہوا اور پھر عروج آنسوؤں اور دعاؤں کے ساتھ بدر کے گھر رخصت ہو گئی۔ رخصتی ہو کر جب عروج بدر کے عظیم الشان گھر پہنچی تو خاندان بھر کی خواتین جمع تھیں۔ عروج کی ساس فرخندہ بیگم، تینوں بہنیں سمرا، نمرا، اقرا اور دادی اماں سب روایتی رسومات کے لیے تیار بیٹھی تھی۔ عروج کو ایک خوبصورت سجائے گئے صوفے پر بٹھایا گیا جہاں سب خواتین ایک ایک کر کے آ رہی تھیں، گھونگھٹ اٹھا کر منہ دکھائی دے رہی تھیں اور گانے بجانے کے ساتھ رسومات چل رہی تھیں۔ اسی ہجوم میں ایک طرف بدر کی بہن سمرا کھڑی تھی اور وہیں کچھ دوری پر بدر کا جگری دوست احسن بھی موجود تھا۔ احسن چوری چھپے سب سے نظریں بچا کر سمرا کو دیکھ رہا تھا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارے کر رہا تھا۔ سمرا بھی دھڑکتے دل کے ساتھ اسے دیکھتی اور جیسے ہی کوئی کزن پاس سے گزرتی وہ شرما کر منہ دوسری طرف کر لیتی۔ ابھی ان دونوں کا یہ سین بالکل چوری چھپے چل رہا تھا اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں تھی۔ لاؤنج میں مہمانوں کی خوب چہل پہل ہو رہی تھی اور ہنسی مذاق جاری تھا، لیکن اس سب کے بیچ بدر کی نظریں مسلسل عروج پر جمی ہوئی تھی۔ وہ دیکھ رہا تھا کہ صبح سے بھاری لہنگے اور جولری کے وزن اور رات بھر کی جاگنے کی وجہ سے عروج کا معصوم چہرہ تھکن سے نڈھال ہو رہا تھا اور وہ بار بار اپنی آنکھیں جھپکا رہی تھی۔ بدر سے اپنی دلہن کی یہ تھکن مزید دیکھی نہ گئی۔ وہ سب خاندان والوں کے سامنے بغیر کسی جھجک کے اٹھا اور عروج کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ سب کے سامنے بلند آواز میں بولا، بس بھائی بس، اب رسومات ختم کریں۔ میری بیگم صبح سے بہت تھک گئی ہیں، میں اب ان کو اوپر کمرے میں لے کر جا رہا ہوں، باقی باتیں کل ہوں گی۔ بدر کا یہ سرعام کہنا تھا کہ پورے لاؤنج میں ایک دم سناٹا چھا گیا اور پھر سب ہنس پڑے۔ بہنوں اور ساس فرخندہ بیگم نے فوراً تالیاں بجانا اور تانے مارنا شروع کر دیے۔ اقرا نے ہنستے ہوئے کہا، واہ بھائی واہ، ابھی تو ایک رات بھی نہیں گزری اور آپ نے تو زن مریدی کی اعلیٰ مثال قائم کر دی۔ نمرا نے بھی چٹکی لی، امی دیکھے تو صحیح، بھائی کو تو ہماری رسومات کی بھی پرواہ نہیں، بس بیگم کی تھکن نظر آ رہی ہے۔ عروج کا تو شرم کے مارے برا حال ہو گیا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کاش ابھی زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ وہ دل ہی دل میں بدر کو کوس رہی تھی، یا اللہ یہ بندہ سب کے سامنے میری کتنی شرمندگی کروا رہا ہے، لوگ کیا سوچیں گے۔ لیکن بدر پر ان تانوں کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے مسکرا کر سب کی طرف دیکھا اور پھر عروج کی طرف مڑ کر نہایت معصومیت اور شرارت سے پوچھا، ارے وہ سچی بہت تھک گئی ہے، کیوں بیگم؟ تم خود اپنے پاؤں پر چل کر اوپر کمرے تک چلی جاؤ گی یا پھر میں تمہیں گود میں اٹھا کر لے جاؤں؟ اس سب کے بیچ احسن نے بھی شرارت سے بدر کی طرف دیکھا اور مسکرا دیا۔ عروج کا چہرہ غصے اور بے پناہ شرم سے ٹماٹر کی طرح سرخ ہو چکا تھا۔ اس نے جلدی سے اپنی نظریں جھکا لیں اور دل ہی دل میں اپنی اس حالت پر کڑھنے لگی۔ یہ دیکھ کر جہاں زیب صاحب آگے بڑھے وہ عروج کی حالت اور فرخندہ بیگم کے چہرے کے تاثرات کو بھانپ چکے تھے۔ انہوں نے شفقت بھری مسکراہٹ کے ساتھ فرخندہ بیگم کی طرف دیکھا اور بڑے پیار سے عروج کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولے، جاؤ بہو، تم واقعی صبح سے بہت تھک گئی ہو، بیٹا جا کر آرام کر لو، اور بدر تم بھی اب مہمانوں کو چھوڑو اور آرام کرو۔ سسر صاحب کی اس شفقت اور اجازت نے عروج کی لاج رکھ لی۔ وہ انتہائی دھیمے قدموں سے حیا کا مجسمہ بنی سب کے سامنے سے گزر کر اوپر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ بدر بھی ایک فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ اس کے پیچھے پیچھے کمرے میں داخل ہو گیا۔ کمرے کا دروازہ بند ہوتے ہی عروج نے چین کا سانس لیا، لیکن جیسے ہی اس نے مڑ کر دیکھا، بدر دروازے سے ٹیک لگائے کھڑے ہو کر اسے شرارتی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ کمرے میں جلتی ہوئی دھیمی لائٹس اور گلاب کے پھولوں کی مہک نے ماحول کو مزید رومانوی بنا دیا تھا۔ عروج نے غصے سے رخ موڑا اور اپنے بھاری جھمکے اتارنے لگی۔ بدر آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے بالکل قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ عروج نے آئینے میں اس کا عکس دیکھا تو اس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ بدر نے نرمی سے عروج کی شانوں پر ہاتھ رکھا اور جھک کر اس کے کان کے پاس دھیمی اور گہری آواز میں بولا، ویسے عروج بیگم تم تو ایسے غصہ کر رہی ہو جیسے میں نے کوئی گناہ کر دیا ہو۔ اپنی تھکی ہوئی دلہن کا خیال رکھنا اگر زن مریدی ہے تو مجھے یہ خطاب ہنس کر قبول ہے۔ عروج نے آئینے میں ہی اسے گھورا اور نخرے سے بولی، آپ کو پتہ بھی ہے نیچے سب میرا کتنا مذاق اڑا رہے ہوں گے،
अम्मी जान और नंदे क्या सोचेंगी कि आते ही लड़के को अपने बस में कर लिया। आपने तो सच्ची मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। बदर ने गहरा कहकहा लगाया और उरूज को घुमाकर अपने सामने किया। उसने उरूज का वो मासूम मेहंदी से रचा हाथ अपने हाथ में लिया और उसकी आंखों में झांकते हुए बोला, कोई कुछ भी सोचे उरूज, मेरे लिए इस वक्त दुनिया में सबसे अहम सिर्फ तुम और तुम्हारी ये मासूम सी थकन थी। बदर के उस सच्चे और रोमानवी एतराफ़ पर उरूज के सारे गिले शिकवे एक ही पल में पिघल गए। उसने शर्मा कर अपना चेहरा बदर के सीने में छुपा लिया और बदर ने उसे मोहब्बत के शदीद एहसास के साथ अपने हिसार में ले लिया। शादी की पहली सुबह फरखंदा बेगम के दिल में तरह तरह के खदशात थे। वो लाउंज में बैठी सोच रही थी, पता नहीं गरीब घराने की लड़की इतने बड़े घर और ख़ानदानी तौर तरीक़ों में कैसे एडजस्ट होगी। अभी इस घर में आए हुए उसे सिर्फ एक रात ही हुई थी। इतने में उरूज अपने कमरे से बाहर आई। भारी कामदानी का जोड़ा, हाथ में मेहंदी की गहरी रंगत और चेहरे पर नौब्याहता दुल्हन की फितरी हया आया थी। वो खामोशी से सीधी फरखंदा बेगम के पास आई, इंतहाई मौदबाना अंदाज में मुस्कुराकर सलाम किया और मोहब्बत से उनका हाथ चूमा। फरखंदा बेगम ने प्यार से उसका हाथ थामा और उसे अपने बराबर में सोफे पर बिठा लिया। उरूज ने कोई लंबी चौड़ी बात नहीं की, वो बस चुपचाप नज़रें झुकाए हया और सादगी के साथ उनके पास बैठ गई। उसका ये पुरवकार, खामोश और मासूम अंदाज फरखंदा बेगम के दिल को छू गया। वो जो कल तक डरी हुई थी, उरूज की इस मिठास और मासूमियत ने उनके सारे खदशात एक ही पल में ख़त्म कर दिए। उन्होंने हंसते हुए उरूज का माथा चूमा और बोली, माशाल्लाह, मेरी बहू तो दिल की बहुत साफ़ और प्यारी है। थोड़ी ही देर में पूरा ख़ानदान डाइनिंग टेबल पर जमा हो गया। उरूज ने अपनी उसी मासूम, धीमी और चुलबुली बातों से चंद ही मिनटों में सबका दिल जीत लिया। ये देखकर ससुर साहब, फरखंदा बेगम और तीनों नंदे समरा, निमरा और इकरा, सबके चेहरों पर मुस्कुराहट फैल गई और उन्होंने मिलकर एक बड़ा फ़ैसला किया। इकरा ने मेज़ पर तालियां बजाते हुए कहा, अम्मी अब्बू, भाई और भाभी को अब फ़ौरन हनीमून पर जाना चाहिए। समरा और निमरा ने भी फ़ौरन हामी भरी। ससुर साहब ने हंसते हुए कॉफ़ी का मग उठाया और कहा, बिल्कुल, मैंने तो जगह भी फाइनल कर ली है। ये दोनों अगले हफ्ते ही निकल रहे हैं। सबके सामने तो उरूज खिलखिलाकर मुस्कुरा रही थी, लेकिन जैसे ही वो डाइनिंग टेबल से उठकर अपने कमरे में आई, वो बदर से खिंची खिंची रहने लगी। वो सोफे पर बैठकर दिल ही दिल में ख़ुद को कोसने लगी। या अल्लाह, क्या ज़रूरत थी मुझे उस दिन उस सड़क पर इस आदमी की गाड़ी के आगे खड़े होकर खुद को शीशे में देखने की। अब ये पक्का मेरा मजाक उड़ाएगा कि मैं देखो गरीब की बेटी कितने नखरे कर रही थी। थोड़ी ही देर में बदर कमरे में दाखिल हुआ और उरूज को यूँ गुमसुम देखकर उसके लबों पर एक गहरी शरारती मुस्कुराहट आ गई। वो उरूज के बिल्कुल करीब आकर सोफे के बाजू पर टेक लगाकर बैठ गया और धीमी रोमानवी आवाज़ में बोला, वैसे उरूज बेगम, एक बात तो बताओ, तुम्हें ऐसे चलती सड़क पर मेरी गाड़ी के सामने खड़े होकर अपने बाल लहराने और झुमके ठीक करने की क्या सूझी थी? और हाँ, वो जो तुम लिपस्टिक लगा रही थी ना, भाई वाह, क्या सीन था। बदर ने जानबूझकर पुराना किस्सा छेड़कर उसका मजाक उड़ाया तो उरूज का चेहरा शर्म और गुस्से के मारे टमाटर की तरह लाल हो गया। उसने झटके से अपना रुख दूसरी तरफ किया और तकिया गोद में दबाते हुए दिल में सोचने लगी, या अल्लाह, मुझ मनहूस को क्या मौत पड़ी थी जो मैंने ये हरकत की। अब ये ज़िंदगी भर मुझे ताने देगा। बदर ने उसका झुका हुआ और लाल होता चेहरा देखा तो उसकी शरारत एकदम गहरे रोमांस में बदल गई। उसने आगे बढ़कर नरमी से उरूज का हाथ अपने हाथ में लिया, उसके चेहरे के मज़ीद करीब हुआ और बोला, लेकिन सच कहूँ, उस दिन अगर तुम वो झुमके ठीक करने के बहाने मेरी गाड़ी के शीशे के सामने ना आती तो आज तुम मेरी ज़िंदगी में ना होती। उरूज ने धड़कते हुए दिल और हैरत से फैली आंखों के साथ बदर की तरफ देखा, जहां बदर की मजाक के पीछे सच्ची और बेपनाह मोहब्बत छुपी थी। एक खूबसूरत और तवील सफ़र के बाद बदर और उरूज पेरिस के एक शानदार होटल के रिसेप्शन पर खड़े थे।
उरूज पहली बार मुल्क से बाहर आई थी, इसलिए वो पेरिस की खूबसूरती और उस बड़े होटल को देखकर हैरान भी थी और खुश भी। रिसेप्शन पर मौजूद फ्रांसीसी लड़की ने बदर से पासपोर्ट लेते हुए इंतहाई दिलकश मुस्कुराहट के साथ बड़े प्यार से कहा, वेलकम सर, वी विल गिव यू द पीसफुल व्यू रूम, इट्स परफेक्ट फॉर newlyweds। खुश आमदीद जनाब, हम आपको पुरसुकून मंजर वाला कमरा दे रहे हैं। ये नए शादीशुदा जोड़ों के लिए बिल्कुल बेहतरीन है। बदर ने मुस्कुराकर उसका शुक्रिया अदा किया और उरूज की तरफ देखकर आईब्रो चुकाई, जैसे कह रहा हो कि देखा, तुम्हारे लिए कितना पुरसुकून कमरा चुना है। उरूज ने भी शर्मा कर नजरें झुका ली। दोनों अपने सामान के साथ कमरे में दाखिल हो गए। कमरा वाकई बहुत शानदार और रोमानवी अंदाज में सजाया गया था। बदर ने सोफे पर बैठते हुए गहरा सांस लिया और उरूज से बोला, हाँ चलो उरूज बेगम, ज़रा पर्दा हटाकर वो पीसफुल व्यू तो देखो जिसकी वो गोरी इतनी तारीफ कर रही थी। उरूज मुस्कुराते हुए धड़कते दिल के साथ बड़ी उम्मीदें लिए बालकोनी की तरफ बढ़ी। जैसे ही उसने रेशमी और भारी पर्दा एक तरफ हटाया, उसकी नज़र सामने के मंजर पर पड़ी। सामने कोई खूबसूरत पेरिस की सड़क, बाग या आईफल टावर नहीं था, बल्कि दूर दूर तक फैला हुआ एक बहुत बड़ा खामोश और सन्नाटा कब्रिस्तान था, जहाँ पुरानी कब्रें और स्लेबें लगी हुई थी। उरूज की हलक से खौफनाक और ज़ोरदार चीख निकली। वो डर के मारे एकदम पीछे हटी और सीधी जाकर बदर के गले लग गई। उसने खौफ से अपनी आंखें बदर के सीने में छुपा ली। बदर जो पहले तो घबरा गया था, जब उसने बालकनी से बाहर झांक कर देखा तो इसका ज़ोरदार और जानदार कहकहा बुलंद हुआ। वो अपनी हंसी पर काबू नहीं रख पा रहा था। उरूज ने गुस्से और खौफ से रुहासी होकर बदर के सीने पर हल्का सा हाथ मारा और बोली, आय हाय, ये था उस मनहूस का पीसफुल व्यू। सारा का सारा कब्रिस्तान खुला हुआ है सामने। सच कह रही हूँ मैं, मुझे तो यहाँ सारी रात डर के मारे नींद नहीं आएगी। अब हंसना बंद करें और कुछ करें। बदर ने उसे अपने हिसार में लेते हुए उसके खौफज़दा चेहरे को देखा और हंसी रोक कर शरारत से बोला, भाई उस गोरी ने झूठ तो नहीं बोला था उरूज बेगम। अब कब्रिस्तान से ज़्यादा पीसफुल पुरसुकून जगह दुनिया में और कौन सी हो सकती है। ना कोई शोर, ना कोई ट्रैफिक। उरूज ने गुस्से से उसे घूरा, लेकिन बदर की उस रोमानवी गिरफ्त और मजाक ने उसके खौफ को आहिस्ता आहिस्ता शर्मिंदगी और मुस्कुराहट में बदल दिया। पेरिस की खूबसूरत और ठंडी सड़कों पर उरूज और बदर हाथ में हाथ डाले घूम रहे थे। उरूज पहली बार पाकिस्तान से बाहर आई थी, इसलिए वो यहाँ की पुरानी इमारतों, सड़कों पर गाते फनकारों और ख़ूबसूरत दुकानों को इतनी मासूमियत और हैरत से देख रही थी कि उसकी आंखें खुली की खुली रह गई थी। वो बार बार रुक कर हर चीज़ को गौर से देखने लगती। बदर ने उसके चेहरे की मासूमाना हैरत देखी तो उसके अंदर का शरारती शौहर जाग उठा। उसने उरूज का हाथ थोड़ा सा खींचा और संजीदा शक्ल बनाकर बोला, वैसे उरूज बेगम, जिस तरह तुम मुंह खोल कर इन फ्रेंच इमारतों को देख रही हो ना, मुझे पक्का यकीन है कि पेरिस के लोग समझ रहे होंगे कि मैं किसी छोटे बच्चे को पहली बार चिड़ियाघर घुमाने लाया हूँ। उरूज ने झटके से अपना हाथ छुड़ाया और तब कर बोली, बदर, आप सच्ची बहुत छिछोरे हैं। मतलब हम पेरिस में हैं, इतनी खूबसूरत जगह पर आपको यहाँ भी मेरी मासूमियत का मजाक उड़ाना है। मैं अब एक कदम भी आगे नहीं चलूँगी, आप खुद ही घूमें यहाँ। बदर ने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया और फ़ौरन आगे बढ़कर उसका रास्ता रोक लिया। उसने उरूज की नाराज़ शक्ल देखी तो उसकी आंखों में गहरी मोहब्बत और शरारत चमकने लगी। अरे बाबा, मजाक कर रहा था। तुम खुद देखो, तुम इतनी प्यारी लग रही हो कि इन पेरिस की गोरियों के फैशन भी तुम्हारी सादगी के आगे फेल हैं। अब चलो भी, आगे एक फ्रेंच कैफ़े है, वहाँ चलकर तुम्हारी पसंद की चाय ढूंढते हैं, अगर मिल गई तो। उरूज ने गुस्से से उसे घूरा, लेकिन फिर अपनी हंसी दबा न सकी। अब वो भी बदर की उस प्यारी छेड़छाड़ की आदी हो चुकी थी और दिल ही दिल में उसकी इन हरकतों से मोहब्बत करने लगी थी। गरीब घराने की मासूम उरूज अब अमीर घराने के बदर की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत हिस्सा बन चुकी थी।
رات کے وقت دونوں آئیفل ٹاور کے پاس ایک چھوٹے سے خوبصورت کیفے میں بیٹھے گرما گرم کافی پی رہے تھے۔ پیرس کی ہلکی ہلکی دھند اور ہر طرف پھیلی روشنیوں نے ماحول کو انتہائی رومانوی بنا دیا تھا۔ عروج نے سردی کی وجہ سے اپنے دونوں ہاتھ کافی کے مگ پر رکھے ہوئے تھے تاکہ ہاتھ گرم رہیں۔ بدر نے میز کے اوپر سے اپنا گرم ہاتھ عروج کے ہاتھوں پر رکھ دیا۔ عروج نے چونک کر بدر کی طرف دیکھا۔ اس بار بدر کی آنکھوں میں کوئی شرارت نہیں بلکہ ایک سنجیدہ اور گہرا جذبہ تھا۔ بدر نے عروج کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے نہایت دھیمی اور رومانوی آواز میں کہا، عروج، سچ کہوں تو میری زندگی تمہارے بغیر بالکل بے رنگ تھی۔ تمہارا وہ معصوم سا چنچل پن، وہ سادگی اور میرے گھر کو چند ہی دنوں میں محبت سے بھر دینا، میں روز خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ تم میری زندگی میں آئی۔ بدر کے اس سچے اور دل پگھلا دینے والے اعتراف پر عروج کی آنکھیں خوشی سے نم ہو گئیں۔ اس نے اپنی نظریں جھکائیں، اس کے لبوں پر ایک خوبصورت مسکراہٹ ابھری اور اس نے دھیرے سے کہا، اور میں بھی بہت خوش قسمت ہوں بدر، جو مجھے آپ جیسا چاہنے والا ملا۔ اب آپ چاہے مجھے جتنا بھی چھیڑیں، مجھے برا نہیں لگے گا۔ بدر نے محبت سے اس کا ہاتھ چوما اور بولا، چھیڑتا تو میں رہوں گا بیگم، آخر حق ہے میرا۔ عروج کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ پیرس کی اس حسین رات میں آئیفل ٹاور کی روشنیوں کے سائے تلے دونوں مختلف دنیاؤں سے تعلق رکھنے والے دل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے حصار میں گم ہو چکے تھے۔